सर्दी है? हाँ। सर दर्द भी? हाँ। और खांसी भी? अरे हाँ भाई हाँ। तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इन सब चीज़ों के यानी कि कॉमन कोल्ड के बारे में, जिसमें नज़ला, जुकाम, खांसी, गले में दर्द या गले में खराश आना, खांसी खुश्क या बलगम वाली, और कभी कभार बुखार भी हो जाता है। तो इन सभी चीज़ों का मैं आपको बताऊंगा कि ये होती क्यों है और इसमें क्या क्या मेडिकेशंस जो है हम कर सकते हैं, कौन कौन सी अद्वियात हैं जो डॉक्टर हजरात इस्तेमाल करवाते हैं, और साथ ही से कम्बिनेशंस बताऊंगा जिनको आप यूज़ करवा के पेशेंट को ना सिर्फ जल्द बल्कि बेहतरीन रिज़ल्ट के साथ क्योर कर सकते हैं। वो कम्बिनेशंस भी मैं इसी वीडियो के दौरान में बताऊंगा। तो आपसे दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, किसी जगह पर भी स्किप ना करिएगा, ताकि आपको मेरी हर एक बात की समझ आ सके। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दोस्तों जैसे ही मौसम चेंज होता है तो हमारे इर्द गिर्द कई तरह की तब्दीलियां रोनमा होती हैं, और वो तब्दीलियां हमारे जिस्म पर भी इन्फेक्ट करती हैं, जिससे हमारे जिस्म पर ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, कॉमन कोल्ड वगैरह के चांस ज़्यादा होते हैं। यानी कि अगर मौसम जब भी तब्दील होता है तो आपने देखा होगा आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, छींके आना या सर्दी लगना, इस तरह के पेशेंट हॉस्पिटल में ज़्यादा देखने में मिलते हैं। या अगर आप मेडिकल स्टोर पे हैं या कहीं प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसके दौरान भी आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा इसके पेशेंट आएंगे जब क्लाइमेट चेंज होगा। उसके अलावा अगर आप पेशेंट हैं तो आप भी अपने इर्द गिर्द यही फील करते होंगे कि ये बहुत ज़्यादा हो रहा है अब मौसम चेंज होने की वजह से। दोस्तों ऐसे में डॉक्टर हजरात आपको एंटी एलर्जी या एंटी हिस्टामिन टैबलेट्स देते हैं, और साथ में कुछ पेन किलर या एंटीपायरेटिक टैबलेट्स देते हैं जिससे आपको जो है काफ़ी मदद मिलती है। लेकिन दोस्तों इसी वीडियो में मैं आपको कुछ कम्बिनेशन भी बताऊंगा। पहले तो मैं वो एंटी एलर्जिक और एंटी हिस्टामिन जो टैबलेट्स हैं यानी कि उन्हें बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको कम्बिनेशन भी बताऊंगा जिससे आपको ज़्यादा रिजल्ट देखने में मिलेंगे। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। दोस्तों ज़्यादातर क्या होता है कि डॉक्टर हजरात जो है वो आपको एंटी हिस्टामिन टैबलेट ही रेफ़र कर देते हैं, क्योंकि जो नज़ला, ज़ुकाम या कफ़ वगैरह है ये भी एलर्जी की ही एक इकसाम है। तो इसलिए वो आपको एंटी एलर्जी टैबलेट यानी कि क्लोरोफेरामाइन, जिसमें ब्रांड नेम प्रीटोन है, प्रोमेथाजिन, स्ट्रिजीन जिसमें रिजिक्स मशहूर है, लोराटाडीन यानी कि एंटियाल के नाम से आपने सुनी होगी, बस्टाइन साल्ट में यानी कि आपने कैस्टिन के नाम से सुनी होगी। तो वो आपको इस तरह की मेडिसिन्स जो है प्रोवाइड कर देते हैं, और साथ में कोई पेन किलर दे देंगे, एंटीपायरेटिक पैराडोल वगैरह या ब्रूफिन वगैरह दे देते हैं। तो इससे भी जो है काफ़ी रिज़ल्ट अच्छे देखने में मिले हैं, पेशेंट को बेहतरी हो जाती है। लेकिन दोस्तों मैं आपको इससे भी बेहतर ट्रीटमेंट बताने की कोशिश करूंगा। दोस्तों दरअसल कम्बिनेशंस बताऊंगा कि आप ये मेडिसिन कम्बिनेशंस में ये साल्ट कम्बिनेशंस में दे सकते हैं, जिसमें जो है पेशेंट जल्दी क्योर होगा। और साथ ही साथ मैं आपको एंटीबायोटिक्स भी बताऊंगा कुछ, जो कि आप पेशेंट को दे सकते हैं। अगर प्रेगनेंसी है तो प्रेगनेंसी के लिए भी मैं ट्रीटमेंट इसी वीडियो में बताऊँगा। चलें दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं उन कम्बिनेशंस की तरफ। दोस्तों सबसे पहला जो कम्बिनेशन जो कि आप मेडिसिन कंबाइन फॉर्म में दे सकते हैं वो है पैरासीटामोल प्लस डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन प्लस क्लोरोफिरामाइन मिलेट। दोस्तों अगर इसके ब्रांड नेम की बात की जाए जो कि आपको पाकिस्तान में इजीली आसानी से मिल जाएगा वो है कोल्ड्रेक्स टैबलेट, आपने इसका नाम सुना होगा। तो उसमें तकरीबन यही सारे कम्बिनेशंस मौजूद हैं। अगले जो कम्बिनेशंस की मैं बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, पैरासीटामोल प्लस फिनाइल इफिरीन डाईहाइड्रोक्लोराइड प्लस स्यूडो इफिड्रीन डाईहाइड्रोक्लोराइड। दोस्तों ये कम्बिनेशन में भी आप मेडिसिन यूज़ करवा सकते हैं नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह में। और अगर इसके ब्रांड नेम की बात की जाए जो कि पाकिस्तान में आपको इजीली मिल जाएगा वो है प्रोवाज CZ। ये दोस्तों सामी फार्मा की एक प्रोडक्ट है, तो इसका भी बेहतरीन रिज़ल्ट है। दोस्तों अब अगले कम्बिनेशन की बात की जाए तो वो है पैरासीटामोल, स्यूडोइफिड्रीन डाईहाइड्रोक्लोराइड प्लस क्लोरोफिरामाइन मिलेट। दोस्तों इस कम्बिनेशन में जो ब्रांड प्रोडक्ट है वो है पैनाडोल CF। दोस्तों ये मैंने एक एक
آپ کو برانڈ پروڈکٹ بتائے ہیں. آپ اس طرح کی ہزاروں مارکیٹ سے میڈیسن لے کر یوز کروا سکتے ہیں. یہ سیپریٹ بھی آپ ایسے ہی کمبینیشنز میں دے کر یوز کروا سکتے ہیں. بس آپ کو اس کے ڈوز کا ہی خیال رکھنا پڑے گا. ان کے علاوہ دوستو آپ ایرینیک اور ٹیلینول ٹیبلٹ بھی یوز کر سکتے ہیں. ان میں بھی تقریباً یہی کمبینیشنز پائے جاتے ہیں اور یہ بھی نزلہ زکام کھانسی یعنی کہ کامن کولڈ میں بہترین رزلٹ رکھتی ہیں. اس کے علاوہ بھی دوستو آپ بہت سی میڈیسنز یوز کر سکتے ہیں. بس آپ کو اس کا جنرک نیم پتہ ہو اور آپ جنرک نیم کو کمبائن کر کے ہزاروں طرح کی میڈیسنز کو یوز کروا سکتے ہیں انہی کمبینیشنز کو یوز کرتے ہوئے. دوستو ان کمبینیشنز کے ساتھ اگر آپ یہ اینٹی بائیوٹکس کو ایڈ کر دیتے ہیں تو آپ کو بہترین رزلٹ دیکھنے میں ملے گا اور پیشنٹ ریسپریٹری ٹریک انفیکشن کا، فلو کا، الرجی کا تو وہ جلدی کیور ہو جائے گا. آپ انہیں ایزیتھرومائسن ٹیبلٹ یعنی 500 ملی گرام کی ٹیبلٹ دن میں 2 مرتبہ یوز کروا سکتے ہیں. اگر دوستو ایزیتھرومائسن کے برانڈ نیم کی بات کی جائے تو آپ کو مارکیٹ سے ایزومیکس یا زیٹرو نام کے آسانی سے مل جائے گی. اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی پریگننٹ وومن ہے تو کیا وہ یہ ٹیبلٹ یوز کر سکتی ہیں کہ نہیں. تو دوستو پریگنینسی میں زیادہ تر جو ہے وہ لیووسٹیزین ٹیبلٹ یوز کروائی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر اینٹی بایوٹک کی بات کی جائے تو اس میں سیفکزائم ٹیبلٹ جو ہے وہ سب سے بیسٹ ہے. 200 mg ٹیبلٹ آپ دن میں 2 مرتبہ یوز کر سکتے ہیں. لیکن دوستو سب سے بہترین تو یہی ہے کہ آپ انہیں کسی ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کے لیے بھیجیں. ڈاکٹر ان کا معائنہ کریں اور اس کے بعد ہی انہیں میڈیسن پرسکرائب کریں. اس کے علاوہ دوستو اگر کھانسی کی بات کی جائے تو زیادہ تر جو ہے پیشنٹس میں خشک کھانسی ہی دیکھنے میں ملی ہے. تو خشک کھانسی میں دوستو آپ جو ہے کوریکس ٹی سیرپ یوز کر سکتے ہیں. باقی آپ اگر کھانسی کے بارے میں مزید انفارمیشن چاہتے ہیں اور یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس کھانسی میں کون سا سیرپ بیسٹ ہے، کھانسی کی کیا اقسام ہے، تو اس کا لنک میں ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا. آپ اس ویڈیو کو جا کے دیکھ لیجیے گا. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو کھانسی کی ساری ڈیٹیل مل جائے گی. دوستو اس کے علاوہ اگر بات کی جائے کہ پیشنٹ کو پین بھی ہے ساتھ میں تو آپ اسے ایسیکلوفینک پلس پیراسیٹامول دے سکتے ہیں. دوستو یہاں پر بات آتی ہے کہ ایسیکلوفینک پلس پیراسیٹامول، اس میں بھی پیراسیٹامول ہوگا اور جو پیچھے کمبینیشن ہے تو اس میں بھی پیراسیٹامول ہوگا. کوئی بھی آپ کوڈیکس یا پیناڈول سی ایف دیتے ہیں تو اس طرح تو اوور ڈوز نہیں ہو جائے گی. دوستو یہاں پر میں آپ کو بتاتے چلوں اگر آپ یہ دونوں بھی دیتے ہیں تو ٹوٹل جو ہے 650 ملی گرام کی ایک ٹائم میں ڈوز بنے گی. اور آپ دن میں 3 مرتبہ بھی دیتے ہیں تو وہ تقریباً 1900 کے قریب جو ہے ڈوز بنے گی. دوستو آپ زیادہ سے زیادہ 2400 ملی گرام تک پیراسیٹامول ایک دن میں یوز کر سکتے ہیں. تو دوستو اس سے پیشنٹ کو کوئی انفیکٹ نہیں ہوگا، آپ یوز کروا سکتے ہیں. تو دوستو اس طرح سے آپ نزلہ زکام کھانسی یہ کامن کولڈ والی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. دوستو مجھے کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو کیسی لگی. مجھے امید ہے کہ آپ کو ایسی انفارمیشن پہلے نہیں ہوگی اور اگر آپ کو کسی دوست کو پہلے سے یہ انفارمیشن ہے بھی تھی تو اس نے بھی کچھ نہ کچھ اس ویڈیو میں انشاءاللہ سیکھا ہی ہوگا. دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو یہاں پہ لائک کریں اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ میری مزید آنے والی لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اور مجھے اپنا فیڈ بیک بھی دیں کمنٹ میں. تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.